वैसे अब रिसेंटली आपकी पुलिस ने एक टिक टॉकर, काशिफ ज़मीर नामी टिक टॉकर है, उसको भी डाला कल्चर पे गिरफ्तार किया। और उसकी एक वीडियो मैंने देखी जिसमें वो कह रहा है कानों को हाथ लगा के मेरे बाप की भी तौबा, आज के बाद मैं ये नहीं करूँगा। सबसे पहले तो आपने इसको क्या कहें, सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया? ऐसी वीडियोस को आमतौर पे सॉफ्टवेयर अपडेट वीडियोस ही सॉफ्टवेयर कहते हैं। एक और क्लैरिफिकेशन शुमाली ये है, इलाका जात ले जाए बगैर आपने सॉफ्टवेयर ठीक है। अपडेट कर दिया। अब एक और चीज़ ये है कि हमारा एक और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है हमारा, सीसीडी। सीसीडी। ठीक। सीसीडी ने ये वाली जो कार्रवाई है इस दफ़ा, वो उसके ऊपर जो एक्शन है वो सीसीडी की तरफ से था, ठीक है। मैं उसका क्रेडिट जिसको मिलना चाहिए वो ज़रूर दूंगा। काशिफ ज़मीर को पहले भी अरेस्ट किया जा चुका, पहले भी उसके खिलाफ कार्रवाई होती रही, लेकिन कुछ लोग होते हैं रिपीट ऑफेंडर्स होते हैं जो कि एक झटके से बाज नहीं आते। ये पहले भी इसी तरह की वीडियो मिलती जुलती इसकी बनी हुई है, लेकिन विद पैसेज ऑफ टाइम शायद वो दोबारा लोगों को दवाई की ज़रूरत वैसे होती है। ही शुड डेफिनेटली बी पीनलाइज्ड। मैं आपने जो किया बिल्कुल ठीक किया, दुरुस्त किया, वी अप्रिशिएट। लेकिन उसका वीडियो बनाना और उस वीडियो को प्रमोट करना, प्रोपोगेट करना, वाज इट जस्टिफाइड? दिसंबर 13, 2023 जस्टिस अली ज़िया बाजवा की रूलिंग है कि अंडर कस्टडी, अंडर ट्रायल किसी भी मुलजिम का पुलिस स्टेटमेंट लेके वीडियो बना के उसको सोशल मीडिया पे नहीं डाल सकती। ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं है सर? किसी ऑफिशियल मीडिया, किसी ऑफिशियल जो हमारे पेजेस हैं, कोई लाहौर पुलिस के, किसी भी पुलिस के, सीसीडी के, कहीं से ऐसी कोई वीडियो वो नहीं थी। ये वाली जो कन्फेशनल वीडियो थी उसकी ये पुरानी वीडियो थी। एक दूसरी बात ये कि हमारे लिए हम अटमोस्ट प्रायोरिटी देते हैं जो हाई कोर्ट के, सुपीरियर कोर्ट्स के जो डिसीजंस होते हैं और जो रूलिंग्स होती हैं, जो जजमेंट्स होती हैं, उनको इसके ऊपर जाके ना सिर्फ आईजी साहब बल्कि एक केस में मुझे भी जाना पड़ा जहाँ पे हमने एक अनकंडीशनल अपॉलॉजी भी सबमिट की, और इस चीज़ को हमने अपनी नई मीडिया पॉलिसी के अंदर बिल्कुल इनकॉर्पोरेट कर दिया कि मुलजिमान की कोई वीडियोस या कोई भी बंदा जो अभी मुजरिम और मुलजिम वाले उसमें है, फेज में बिल्कुल। उसको चाहे वो मुजरिम डिक्लेयर भी हो गया फिर भी उसका चेहरा नहीं दिखाना। ये उसके उनके जो बेसिक फंडामेंटल Fair enough. राइट्स हैं Fair enough. उसको प्रोटेक्ट करना। ठीक। तो ये वाली सारी चीज़ें बिल्कुल हम इंश्योर करते हैं। आप हमारे सोशल मीडिया के जो पेजेस हैं उन पे देख लेंगे, हमेशा फेसेस ब्लर्ड होंगे, कवर्ड होंगे या किसी चीज़ से कवर्ड होंगे, या हमने शक्ल नहीं दिखाते, ठीक है। हाँ, ये अलग बात कानून है। में लिखा होता है ना, नफरत जुर्म से है, जी, इंसान से नहीं है। जी। अब ऑब्वियसली जिसने किया है उसके जुर्म की उसको ड्यू मिल जाएगा, लेकिन उसके बच्चे जब बड़े होंगे तो फ्यूचर तक वो वीडियो हॉन्ट करती रहेगी। हाँ, ये इजाज़त हाई कोर्ट ने पुलिस को बिल्कुल बाउंड किया, इदारों को बिल्कुल बाउंड किया, और लेकिन ये इजाज़त सिर्फ़ और सिर्फ किसी की वो जो फंडामेंटल राइट्स वायलेट करने की है, ये सिर्फ मीडिया को है। कोई भी बंदा एक माइक लेके जाके किसी की भी वीडियो बना के उसको बदनाम कर सकता है, उनके ऊपर ये रूल लागू नहीं होता, ये भी बताना चाहता हूँ। और उसमें आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, उसमें वो लोग जो माइक उठा के निकल जाते हैं और अपने आप को जर्नलिस्ट कहेंगे या रिपोर्टर कहेंगे, मैं आई कंप्लीटली एग्री विद दिस, एंडोर्स करता हूँ, इसको भी कंडेम करना वो चाहिए। जिस पुलिस ऑफिसर के एक तरह से काइंड ऑफ मुंह में माइक घुसेड़ रहे होते हैं और उससे बदतमीजी भी करते हैं, ये मीडिया एथिक्स के खिलाफ है। तुमने हेलमेट क्यों नहीं पहना, और ये वो देखें उस काम के लिए एक तरीकाकार है। ठीक। उस काम के लिए आपके पास बहुत सारी अथॉरिटीज़ हैं जहाँ आप शिकायत कर सकते हैं, आप वीडियो प्रूफ भेज दें। ट्रू। बदतमीजी, और वहाँ पे उस पुलिस वाले के फंडामेंटल राइट नहीं डिस्टर्ब हो रहे जिसकी आपने वीडियो बना दी और जिसके ऊपर कमेंट्स लिख दिए फजूल किस्म की कि पुलिस के गुंडे। उस पुलिस वाले के बच्चे नहीं हैं, उस पुलिस वाले की पूरी एक फ्रेटर्निटी नहीं है जहाँ पे वो पूरी पुलिस को आप इस तरह के वो करते हैं। वो भी तो लोग हैं, ठीक है। दैट इज़ ऑल्सो शेमफुल। हम कोशिश करते हैं, हमें हमेशा हाई कोर्ट से, हमारी जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं वहाँ से जो डायरेक्शंस आती हैं उनको हम कोशिश करते हैं कि उसकी पूरी 100% कंप्लाइंस हो। हम अपने जो ऑफिशियल हमारे मीडिया पेजेस हैं और जो तमाम चीज़ें उनके ऊपर चेक्स हमने बढ़ा दिए कि हमारी तरफ से कोई ऐसी चीज़ किसी मुलजिम की या मुजरिम की हमारी तरफ से ना लीक हो। तो इस पर हम पूरा ध्यान रखें। बिल्कुल सही। फैसल साहब, रिसेंटली अभी ASP शहरबानो नकवी साहिबा ने एक स्टेटमेंट दिया एक पॉडकास्ट में। उन्होंने कहा कि नाके पे पुलिस ऑफिसर आपको नहीं रोक सकता, गाड़ी की जामे तलाशी नहीं ले सकता। वो क्या कर सकता है, वो सिर्फ आपका ID कार्ड लेके अपनी ऐप में आपका ID कार्ड नंबर डालेगा। अगर आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है या कोई CRO है तो फिर आपकी तलाशी हो सकती है, अदरवाइज ये बड़ा अनजस्टिफाइड है, ये गैर कानूनी फेल होगा उस पुलिस वाले का। उसके बाद एक कोहराम मचा, हाहाकार हुई, उसके बाद शायद कोर्ट में भी बुलाया गया उनको,
اور پھر روک بھی دیا گیا, پتہ چلا کہ بین ہو گیا ان کے انٹرویوز. بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے. اب یہ جو پوڈ کاسٹ ہے نا, یا یہ جو میڈیا پہ اپیرنسز ہوتی ہیں, بڑی ٹرکی چیز ہوتی ہے. اس کے اوپر میں نے بہت ساری گفتگو آپ کے ساتھ جو کی ہوگی, یہ جتنی بھی دیر کی ہوگی, اس میں سے آپ کی مرضی کہ آپ کو یہ ایک اسپیسیفک پارٹ کٹ کر کے وداؤٹ دا کانٹیکسٹ, کہ کس کانٹیکسٹ میں یہ بات ہوئی, آپ وہ لگا کے کوئی بھی اور بندہ, آپ آئی ایم شیور کہ اوبیسلی رسپانسبل لوگ ہیں, لیکن کوئی بھی اور بندہ اس کے اوپر کوئی کیپشن لگا کے کوئی ایسی کیچی سی وہ چیز بنا کے آؤٹ آف کانٹیکس وہ چیز چلا دے, تو وہ خرابی ہے. ٹھیک. اے ایس پی صاحبہ کا اس کے اندر, میں ڈیلیبریٹلی اس کے بارے میں کامنٹ کرنے سے پرہیز کرتا رہا جب سے یہ ہوا, اور اس کے اندر جب ہم نے پوری پوڈ کاسٹ دیکھی تو اس آفیسر کی کوئی بری انٹینشن کوئی نہیں تھی. وہ تو سمجھا رہی تھی کہ اگر آپ کو کرپشن کا, اگر آپ کو برے رویے کا, یا اگر آپ کو کہیں پہ اس طرح کی کسی سچویشن کا سامنا پڑے تو وہ لوگوں کو اویئر کریے ان کے رائٹ سے. ٹھیک ہے, ناٹ ود اے بیڈ انٹینشن. پولیس کے پاس بہت ساری جو اختیارات ہیں قانون نے دیے ہیں, جو سرچ کے اختیارات ہیں, وارنٹ کے بغیر سرچ کے اختیارات ہیں, گاڑی کی سرچ کے ہیں, کہیں بیریکیڈ لگانے کے ہیں, وہ سارے پولیس آرڈر میں بڑے ڈیفائنڈ ہیں, سی آر پی سی میں ڈیفائنڈ ہیں. لیکن وہ کرپشن کے اوپر وہ آپ کو, وہ لوگوں کو بات کر رہی تھی, اس کو اس کے اس سرٹن پارٹ کو کٹ کر کے وہ چلا دیا گیا, اس کے اوپر میمز بھی بن رہی ہیں, وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ اب ہمیشہ یہ ڈاؤن سائڈ ہے. اس کے بعد غالباً 15 کالز بھی بہت زیادہ بڑھ گئیں. کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے, لوگوں کو بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ پولیس کے کیا کیا اختیارات ہیں, اور آرٹیکل پولیس آرڈر کے وہ سارے آرٹیکل پبلک لگا رہی ہے کہ نہیں جی اس آرٹیکل کے اندر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتے ہیں. تو برائے مہربانی پولیس جب آپ کو روکے, پولیس جب آپ سے چیزیں کچھ چیک کرے تو ضرور کرا دیں, اسی میں آپ کی بھلائی ہے. وہ اس بچی نے, وہ ہماری آفیسر نے ایک اچھی انٹینشن سے کرپشن کے حوالے سے لوگوں کو گائیڈ کرتے ہوئے جو بات کی, وہ اس کا سرٹن پورشن کانٹیکٹ سے کاٹ کے اس کو لگا کے اس کا ایک ایشو بنا دیا گیا. اس کے بعد یہ کہ اس کو کورٹ میں بلایا گیا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد یہ کہ اس کو بین کر دیا گیا, ایسی بھی کوئی بات نہیں. آج اس کی پریس کانفرنس دیکھ لیں, ان کے انٹرویوز پہ کوئی پابندی نہیں ہے. آج اس کی پریس کانفرنس دیکھ لیں. ڈیفینس کے گھر سے 1 کروڑ 80 لاکھ روپے کی ایک چوری ایک گارڈ نے اپنے چائنیز جو وہاں پہ لینڈ لارڈ تھے ان کے ساتھ کر دی. 1 کروڑ 80 لاکھ روپے لے گئے. انہوں نے کیس پورا ٹریس کیا, پریس کانفرنس بھی وہ کر رہی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی لگا ہوا. تو ہم سارے سنی سنائی باتوں پہ پتہ نہیں کیوں چلے جاتے ہیں فوراً. یہ قوم بہت ہی شاندار قوم ہے, بٹ تحقیق نہیں کرتی. یہ سنی سنائی باتوں کے اوپر فوراً مان جاتے ہیں. انہوں نے کہا پنجاب پولیس بری ہے, یہ مان گئے. انہوں نے نہیں دیکھنا کہ یہ پنجاب پولیس, یہ وہ پولیس ہے جو آپ کے پنجاب کے بارڈرز کے اوپر گولی کھانے کے لیے تیار بیٹھی ہے کہ ملیٹنسی کو اس صوبے میں انٹر نہیں ہونے دے رہی. یہ وہ پولیس ہے جو جنگ کے دنوں میں آپ نے ان کا کام دیکھ لیا, آپ نے عام دنوں کے اندر ان کو یہ کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں, گولیاں کھا رہے ہوتے ہیں, شہید ہو رہے ہوتے ہیں, غازی ہو رہے ہوتے ہیں. یہ وہ پولیس ہے. لیکن یہ والی چیز کوئی نہیں بتائے گا. ٹھیک ہے, لوگ اس کو مان جاتے ہیں.